है जिसने किए। नहीं जनाब स्पीकर, इससे पहले जितनी सूबाई हुकूमतें गुजरी हैं सब ने रेक्विजिट किए। उस रेक्विजिशन में वो रोजाना की बुनियाद पर लाशें उठा रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले BLA आजाद की एक स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने मच में हमला करके 2 जवान जो हैं वो शहीद किए। किसके लिए वो ये कुर्बानी दे रहे हैं? ये सिक्योरिटी फोर्सेस को और अवाम को आमने सामने लाने वाला कौन है? क्यों नहीं तुर्बत में ये जलसा किया गया? क्यों नहीं जीडा में ये जलसा किया गया? मकसद इसका यही था कि आप गवादर में जाएं, 30-40 हजार लोग इकट्ठा करें और फिर अभी कह देना। अगर उस वक्त कह देते फिर लोग कहते वो तो पुरअमन बैठे हुए हैं। सारे गवादर को पैक कर दें, CPEC की एक्टिविटीज को रोक दें, चाइनीज एक्टिविटीज को रोक दें, जो डेवलपमेंट हो रही है थोड़ी है, अच्छी है, बुरी है, उसको रोक दें और उसके बाद कह दें कि जी हम तो पुरअमन बैठे हुए हैं। कल आपको असेंबली सेशन ना करने दे इधर आके एक जता और कह जी मैं तो पुरअमन बैठा हूं, मैं तो आपको कुछ नहीं कह रहा हूं। तो जनाब स्पीकर, हमें इन ग्राउंड रियलिटीज के साथ जाना पड़ेगा। हुकूमत आज एक बार फिर ऐलान करती है कि हमारे मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं। जो दोस्त अपोजिशन में से किरदार अदा करना चाहते हैं आ जाए मेरे पास, हम उनको किरदार बताते हैं, वो जाए और किरदार अदा करें, कि वो जाके बात करें, असद बलोच साहब बात करें, डॉक्टर मालिक साहब की जमात बात करें, JUI बात करें। हम तो तैयार बैठे हुए हैं, क्या है आप हमारे साथ मुज़ाकरात कर लें। हमारा सिर्फ एक मौकफ है जनाब स्पीकर, राइट टू असेंबल। जिस किसी का भी हक है, राइट टू ऑर्गेनाइज, हमारा हक कबूल करना पड़ेगा। ये हुकूमत को ये अख्तियार देना पड़ेगा। तो इस अख्तियार के लिए जो भी अख्तियार मांगता है मैं अख्तियार देने के लिए तैयार हूं। जाएं, बलोची जरगा लेके जाएं लोगों मुज़ाकरात करें। हमारी तरफ से आपको मुकम्मल अख्तियार है, मां सवाए एक अख्तियार के कि हम अपना ये राइट नहीं देंगे कि राइट टू असेंबल, उसको ऑर्गेनाइज करना हमारी जिम्मेदारी। हाँ, हमारी तरफ से ज्यादती हो जाती है अगर हम कहते हैं कि जी आप तुर्बत में, गवादर में ना करें और आप पशिन में जाके करें, आप जाके कोलू में करें, आप जाके मुसाखेल में करें। हम तो आपको कह रहे हैं उसी डिस्ट्रिक्ट में हम आपको जगह दे रहे हैं। ये गवादर के दोस्त यहाँ पे बैठे हुए हैं। मैं आखिर में एक बार फिर मैंने ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर होम के जिम्मे लगाया था। बिल्कुल मौलाना साहब आपकी बात दुरुस्त है। मैं ऑन द फ्लोर आपसे माजरत खा हूं कि आपसे मशवरा नहीं किया गया। आप वहां के नुमाइंदे हैं, आप वहां के हकीकी नुमाइंदे हैं, आपसे बिल्कुल बात करनी चाहिए थी, आपको इत्माद में लेना चाहिए था। गलती हुकूमत से हो सकती है तो हम अपनी गलती को तस्लीम करते हैं इस बात पे, लेकिन साथ साथ हम ये भी कहना चाहते हैं कि जनाब स्पीकर, जिस अंदाज के साथ वायलेंस, आखिर ये जो वायलेंस का एक बाजार गर्म है, वायलेंस से लोगों को शहीद किया जा रहा है, उस पर यह असेंबली कब जज्बाती होगी? ये पंजाबियों के कत्ल पे कब जज्बाती होगी? ये इनके अगवा पे कब जज्बाती होगी? क्या हमने असेंबली से अभी कोई एक रेजोल्यूशन पास कराई है जो 11 लोग आज भी उनके कब्जे में हैं? जो क्या है जनाब स्पीकर, जो क्या है? एक की वेल्डर की दुकान है, एक की एयर कूलर की दुकान है, एक की इजी पैसे की दुकान है। सब इंतहाई गरीब लोग हैं। गुनाह उनका सिर्फ क्या है? क्या कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं कहता कि पंजाबी जो है वो गवादर में कारोबार कर सकता है, या बलोच जो है वो जाके लाहौर में कारोबार कर सकता है? तो कॉन्स्टिट्यूशन का एक लम्हा हम सबको याद है, उस पर हम सब जज्बाती तकरीरें करते हैं, लेकिन उस वायलेंस के अगेंस्ट हमारी जो नीयत है, मुझे कभी कभार तो उसमें भी शक नजर आता है। जनाब स्पीकर, बलूचिस्तान अब मजीद वायलेंस का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। रिट ऑफ द स्टेट, रिट ऑफ द गवर्नमेंट, दिस इज मोर इंपॉर्टेंट। हम बिल्कुल मौलाना साहब, मैं आपकी बात की तायद करता हूं कि जहां हमने हॉकी ग्राउंड को डिक्लेयर किया है वहां हम बिल्कुल ये लिखेंगे नीचे कि हुकूमत जाएगी, हुकूमत बार बार अपने लोगों के पास जाएगी। हुकूमत का मकसद ही ये लोगों के हार्ट्स एंड माइंड विनिंग है। तो हम कौन सी हुकूमत कमबख्त ये चाहेगी कि अपने लोगों के साथ दस्तगिरबान हो? लेकिन लोगों का इंटेंशन देखना पड़ेगा आपको कि लोगों का इंटेंशन है क्या। उनका इंटेंशन आपका जो कमर्शियल शेयर है, आपका जो इंटरनेशनल शेयर है, अच्छा या बुरा, जितनी मर्जी डिबेट कर लें कि CPEC से क्या हुआ नहीं हुआ, कौमों की तारीखों में कौमें ऐसे ही मड में चल रही होती हैं, और ये पाकिस्तान जो है वो एक मड में चल रहा है। इंशाअल्लाह ताला इस मड से निकल आएगा, लेकिन जब निकलेगा तो बलूचिस्तान ही से निकलेगा। और बलूचिस्तान का पता है आज इंटरनेशनल साजिशें हो रही हैं, लोगों को पता है, जो आपको कमजोर करना चाहते हैं, जो आपको डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, जो खुदा ना खास्ता पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं, उनको पता है कि बलूचिस्तान इज द बैटलफील्ड। उसमें वो आपके नैरेटिव में आपके अगेंस्ट, उसमें वायलेंस में बंदूक उठा के आपके अगेंस्ट, और फिर तीसरा ये सोशल मनूवरिंग है कि आप सबवर्जन करें, आप लोगों को उकसाएं
لوگوں کو ریاست کے خلاف اکسائیں. میں بار بار یہاں کہتا ہوں کہ ہماری وجہ سے, حکومتوں کی وجہ سے اگر کوئی اسٹیٹ اور نوجوان کے درمیان ایک ڈسٹنس آ گیا ہے, ہم نے اس ڈسٹنس کو کم کرنا ہے, گڈ گورننس کے ذریعے کرنا ہے, اور اس کے لیے ہم کوشاں رہیں گے. اس کے لیے اپوزیشن ہمارا ساتھ دے, ہم پر تنقید کرے, مثبت تنقید کرے, ہمیں راستہ دکھائے, ہماری رہنمائی کرے. اس گڈ گورننس سے ہم عام بلوچستانی کو گلے لگا سکتے ہیں, اور وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے, کر رہے ہیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اوور نائٹ یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں. اوور نائٹ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. ایٹ لیسٹ ہم ڈائریکشن سیٹ ضرور کر رہے ہیں کہ دس از دا ڈائریکشن, آنے والوں کے لیے ڈائریکشن سیٹ کر رہے ہیں. ہم کوئی دعویٰ نہیں کر رہے کہ ہم یہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے. ہم یہ دعویٰ ضرور کر رہے ہیں کہ ہم ایٹ لیسٹ ڈائریکشن سیٹ کر لیں گے. اور بلوچستان پاکستان کا سب سے اہم اور خوبصورت صوبہ ہے. بلوچستانی سب سے زیادہ محب وطن ہے. ایک مخصوص ٹولہ ریاست اور لوگوں کے درمیان ایک فاصلہ قائم کرنا چاہتا ہے. وہ سوشل منور سے کرنا چاہتا ہے, وہ سوشل میڈیا کی کمپین سے کرنا چاہتا ہے, وہ وائلنس سے کرنا چاہتا ہے. ہم تینوں کو کنڈیم کرتے ہیں. ہم تینوں کے اگینسٹ یہ حکومت کھڑی رہے گی. ہم بالکل کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے, چاہے اس کے لیے ہمیں جو بھی میز لینا پڑے. ہم کوشش کریں گے. ہم نے پوری کوشش کی اس پوری کرائسس میں, ہم نے پوری کوشش کی اس پورے کرائسس میں کہ صرف 2 آرڈرز تھے ہمارے کہ آپ کہیں پہ بھی گولی نہ چلے, کہیں پہ گولی نہ چلے, کوئی گولی سے نہ مرے. آج بھی یہ تحقیقات ہونے جا رہی ہیں جن کا ذکر کیا مولانا صاحب نے, جو لوگ مرے ہیں, وہ جو کیلیبر ہے جو گولی کا, وہ تو ہماری فورسز یوز نہیں کرتی. تو بیچ میں وہ لوگ بھی تو ہیں جو لوگوں کو اکسانا چاہتے ہیں. میں نے آپ کو فلور آف دا ہاؤس پہ کہا کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. ان کو لاشیں چاہیے, ان کو لاشوں کی پالیٹکس چاہیے. ہم لاشوں پہ پالیٹکس نہیں کرنے دیں گے. ہم بلوچستان کو پرامن رکھیں گے, بلوچستان کی سڑکوں کو پرامن رکھیں گے. ہم بار بار, میں آپ اس فلور پہ ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, کئی دفعہ اپوزیشن کے دوستوں کو کہہ چکا ہوں, میڈیا کے توسط سے کہہ چکا ہوں, whosoever wants to talk to us, whosoever he is, we are ready for that. State of Pakistan is ready. Government of Balochistan is ready. Government of Pakistan is ready. But ہم اجازت نہیں دے سکتے کہ آپ لوگوں کے قتل و غارت جاری رکھیں. اور پھر لوگوں کا جب قتل و غارت ہوتا ہے, میرا جو دکھ ہے وہ دکھ یہ ہے کہ اگر اس طرف سے کچھ ہو جائے, حکومت کی طرف سے ایک لاٹھی چل جائے, اس پر تو جو ریئیکشن ہے وہ بہت زیادہ ہے. اور جو اگر ان کی طرف سے جو وائلنس ہو رہا ہے, جو قتل و غارت ہو رہا ہے, ٹوٹل اس لڑائی میں جناب اسپیکر ابھی تک جو دعویٰ آتا ہے بی ایل اے کا, مسکرینٹس کا, ان کی جو کلنگز ہیں وہ 400 کے قریب ہیں. اور انہوں نے جو کلنگز کی ہیں دیٹ از مور دین 4000. وہ میں سیکورٹی فورسز کے علاوہ بات کر رہا ہوں. جو انوسنٹ شہری مارے گئے ہیں, اس کی حفاظت کی ذمہ داری کس کی تھی؟ پروفیسر کیانی صاحب کو جب یہاں بے دردی سے مار دیا گیا, اس کی حفاظت کی ذمہ داری کس کی تھی؟ پروفیسر ناظمہ طالب کو جس بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا, اس کی ذمہ داری کس کی تھی؟ کیا حکومتوں کی نہیں تھی؟ کیا ریاست کی نہیں تھی؟ ریاست ظالم کے ساتھ کھڑی ہو یا مظلوم کے ساتھ کھڑی ہو؟ کم سے کم ہماری حکومت مظلوم کے ساتھ کھڑی ہوگی. کسی صورت ہم ظالم کے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے. آخر میں ایک بار پھر, ابھی جس طرح میرے بھائی نے کہا کہ دوسری طرف سے کوئی بھی زخمی نہیں ہے, کوئی پولیس والا, 16 FCC کے جوان زخمی ہیں. 2 FCC کے جو ایک افسر ہے اس کی آنکھ ضائع ہو گئی, لیفٹیننٹ, نیا کمیشنڈ افسر, نوجوان, وہ ایک آنکھ اس کی ضائع ہو چکی ہے. اور اسی طرح پولیس کے کئی جوان زخمی ہیں, کئی لیویز والے زخمی ہیں. وہ کیا ہیں؟ وہ انسان نہیں ہیں؟ کیا ان کو کنڈیم نہیں کیا جا سکتا؟ میں شکریہ ادا کرتا ہوں مولانا صاحب کا کہ انہوں نے وائلنس, دونوں وائلنس کو کنڈیم کیا ہے. ہمارے ہاں یہ فیشن بنا ہوا ہے کہ بس حکومت کے خلاف تقریر کر لیں, ریاست کے خلاف تقریر کر لیں, سوشل میڈیا میں ہیرو بن جائیں, اپنا پولیٹیکل کیپٹل جو ہے اس کو رائز کرنا شروع کر دیں. ہم نے مسنگ پرسنز پہ اگر کمیٹی بنائی, آنریبل ہائی کورٹ کا آرڈر ہے کہ پچھلی حکومت کو آرڈر ہے آنریبل ہائی کورٹ کا, ہم نے تو آ کے امپلیمنٹ کیا ہے کہ 2 لوگ اپوزیشن سے لیں, 2 حکومت سے لیں. ہم نے لے لیا نا. اس پر کیا ری ایکشن آیا جناب رحمت صالح بلوچ صاحب کا؟ تو جب آپ تیار نہیں ہیں مسائل کو حل کرنے کے لیے, ہمیں تو کہتے ہیں مذاکرات کرو, جب ہم آپ کو مذاکرات کے لیے رول دیتے تو آپ اسے پیچھے ہٹ جاتے. تو اس میں بھی پھر آگے بڑھے نا. مذاکرات کرتے تو پھر مذاکرات پہ کردار ادا کریں. میں ایک بار پھر BYC کو, ڈاکٹر مارنگ بلوچ صاحبہ کو
फिर दावत देता हूं कि आए हमारे साथ मुज़ाकरात करें। हमारा सिर्फ एक